Assalamu alaikum and welcome to my channel Hasan Ali Vlogs। दोस्तों, जैसा कि आजकल सोशल मीडिया पर एक खबर बहुत ही वायरल हो रही है जिसमें बताया जा रहा है कि 29 अप्रैल 2020 को हमारी ज़मीन से एक बहुत बड़ा शहाब साकिब टकराने जा रहा है, जिससे हमारे सैयारे ज़मीन को तबाही का ख़तरा लाहिक है, जिसका अंदाज़ा हम हॉलीवुड की उन मूवीज़ से लगा सकते हैं जिनमें शहाब साकिब से होने वाली तबाही और दुनिया के खात्मे को दिखाया जाता है। अगरचे इन मूवीज़ में दिखाई जाने वाली तबाही एनिमेटेड होती है, लेकिन हकीकतन ज़मीन से शहाब साकिब के टकराने से होने वाली तबाही इन हॉलीवुड एनिमेटेड मूवीज़ में दिखाई जाने वाली तबाही से कई गुना ज़्यादा हो सकती है। दोस्तों, जैसा कि इस साल के आगाज़ से ही पूरी दुनिया को कोरोना जैसी मुल्हिक बीमारी का सामना है, यहाँ तक कि तरक्की याफ्ता ममालिक भी इस बीमारी के सामने बेबस हो चुके हैं, तो इन हालात में दुनिया की तबाही की खबरों का सामने आना मज़ीद परेशानियों में इजाफे का बाइस बन रही हैं और लोग बेचैनी का शिकार हो रहे हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आया ये खबर कितनी सच्चाई पर मबनी है? क्या हकीकतन वो शहाब साकिब हमारी ज़मीन की तरफ बढ़ रहा है? और क्या वाकई इसके हमारी ज़मीन से टकराने से तबाही इस कदर खौफनाक हो सकती है कि ये हमारी पूरी दुनिया को ही तबाह कर देगा? इन सब की डिटेल्स में जाने से पहले मैं आपको बताता चलूं कि शहाब साकिब होता क्या है। इसके बारे में जानने के लिए मैं इस्लाम और साइंस के रेफरेंसेस का इस्तेमाल करूंगा। इस्लाम के मुताबिक शहाब साकिब वो दहकते हुए पत्थर होते हैं जो शैतानों को आसमानी बातें सुनने से रोकने के लिए मारे जाते हैं, और इस बात की गवाही हमें अल्लाह ताला कुरान मजीद में सूरत नंबर 37 की आयत नंबर 6 से 10 तक कुछ इस तरह से बयान फरमाता है। इन्ना ज़य्यना अस्समाअ अद-दुनिया बिज़ीनतिल कवाकिब, हमने आसमान दुनिया को सितारों की जीनत से आरास्ता किया। वहिफ़्ज़न मिन कुल्लि शैतानिन मारिद, और हिफाजत की सरकश शैतान से। ला यस्मऊन इलल मलइल अअला वयुक़ज़फ़ून मिन कुल्लि जानिब, आलम बाला के फरिश्तों की बातों को सुनने के लिए वो कान भी नहीं लगा सकते, बल्कि हर तरफ से वो मारे जाते हैं। दुहूरन वलहुम अज़ाबुन वासिब, भगाने के लिए और इनके लिए दायमी अजाब है। इल्ला मन खतिफल खतफत फअतबअहु शिहाबुन साक़िब, मगर जो कोई एक आज बात उचक ले भागे तो फौरन ही उसके पीछे दहकता हुआ शोला लग जाता है। अब जानते हैं कि साइंस शहाब साकिब को कैसे डिफाइन करती है। साइंस के मुताबिक शहाब साकिब को एस्ट्रॉइड कहते हैं, जो कि मुर्दा सैयारों की बाकियात होती हैं, जो कि छोटे बड़े पत्थरों पर मुश्तमिल होते हैं और खला में आज़ादाना तौर पर घूमते रहते हैं। जो किसी भी सितारे या सैयारे के करीब से गुजरें तो उनकी ग्रेविटी इन्हें अपनी तरफ खींच लेती है, और ये एस्ट्रॉइड्स सितारों और सैयारों पर गिरकर छोटी बड़ी तबाही का सबब बनते हैं। अगर देखा जाए तो ऐसे छोटे एस्ट्रॉइड्स रोज़ाना हमारी ज़मीन पर गिरते हैं, लेकिन हमारी ज़मीन का कुदरती निज़ाम इन्हें इतना स्लो कर देता है या जलाकर इतना छोटा कर देता है कि इनके गिरने का हमें ज़मीन पर एहसास नहीं होता, और एस्ट्रॉइड्स ज़्यादातर या तो खुले समुंदर में जाकर गिरते हैं या फिर ऐसे वीरान इलाकों में जहां आबादी का कोई निशान नहीं होता। और वैसे भी एस्ट्रॉइड्स से होने वाली तबाही का अंदाज़ा इनके साइज़, इनकी रफ्तार और गिरने की जगह से लगाया जा सकता है। दोस्तों, दुनिया का सबसे बड़ा एस्ट्रॉइड जो कि 13 अगस्त 2006 को ज़मीन पर पाया गया, जो कि 9 फुट लंबा और 9 फुट चौड़ा था, ये एक स्क्वायर शेप में था जिसकी हाइट तकरीबन 3 फुट थी, और इस एस्ट्रॉइड का वज़न तकरीबन 66 टन था। 29 अप्रैल 2020 को जो एस्ट्रॉइड ज़मीन की सतह से टकराएगा, साइंटिस्ट्स ने उस एस्ट्रॉइड का नाम 1998 OR2 रखा है, क्योंकि इसे 1998 में दरियाफ्त कर लिया गया था, इसीलिए इसके नाम के साथ 1998 लगाया गया। नासा के साइंसदान इस एस्ट्रॉइड पर पिछले 20 सालों से नज़र रखे हुए हैं,
اس لیے اس ایسٹرائیڈ کے بارے میں ناسا کے پاس پہلے سے ہی کافی انفارمیشن موجود ہے۔ جیسا کہ اس ایسٹرائیڈ کی ساخت کے بارے میں ناسا کے پاس جو ڈیٹیلز موجود ہیں وہ یہ ہیں کہ اس ایسٹرائیڈ کا ڈایا میٹر اس وقت تقریباً 5 برج خلیفائی عمارتوں جتنا ہے، جو کہ اس وقت دنیا کی سب سے اونچی عمارت ہے، یا پھر اس کا ڈایا میٹر 4.1 کلومیٹرز ہے، یعنی کہ ماؤنٹ ایورسٹ کے سائز کا آدھا، جو کہ دنیا کی سب سے اونچی چوٹی ہے، اور اس وقت اس کی رفتار تقریباً 31,000 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے، جو کہ انسان کے بنائے ہوئے سب سے تیز ترین رفتار جہاز سے بھی تقریباً 5 گنا زیادہ ہے۔ تو ظاہر ہے کہ اتنی تیز رفتار سے گھومنے والا ایسٹرائیڈ اگر زمین سے آ ٹکرایا تو اس سے ہونے والی تباہی کا انسانی دماغ اندازہ نہیں لگا سکتا۔ لیکن سب سے اہم سوال یہ ہے کہ آیا یہ ایسٹرائیڈ ہماری زمین سے ٹکرائے گا بھی یا نہیں، یا دنیا میں خوف و ہراس پھیلانے کے لیے یہ افواہ پھیلائی جا رہی ہے۔ دوستو، ایسٹرائیڈ واچ کی ٹویٹ کے مطابق یہ ایسٹرائیڈ زمین سے 39 لاکھ میل یا پھر 62 لاکھ کلومیٹر کی دوری سے گزرے گا۔ اس دوری کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ چاند کا ہماری زمین سے فاصلہ صرف 3,84,000 کلومیٹر ہے، یعنی یہ ایسٹرائیڈ چاند کے فاصلے سے بھی 10 گنا زیادہ دوری سے ہماری زمین سے گزرے گا۔ اگر ناسا کی پبلش کی گئی رپورٹس کی بات کریں تو یہ ایسٹرائیڈ پلوٹو کے پاس سے گزرے گا، اور اس ایسٹرائیڈ کا ہماری زمین تک پہنچنے کا دور دور تک کوئی چانس نہیں، اور نہ ہی ہماری انسانیت کو اس ایسٹرائیڈ سے تباہ ہونے کا کوئی خطرہ لاحق ہے، اور نہ ہی ایسا پہلی بار ہونے جا رہا ہے، کیونکہ اگر یہ ایسٹرائیڈ واقعی ہماری زمین سے ٹکرانے کے لیے ہماری زمین کے قریب آ رہا ہوتا تو اس کے ٹکرانے سے کتنا نقصان ہو سکتا ہے، اس کا گواہ سائنس کے مطابق لاکھوں سال پہلے زمین سے ٹکرانے والا وہ ایسٹرائیڈ ہے جس نے ڈائناسورس کو صفحہ ہستی سے ہی مٹا دیا تھا۔ اور اگر یہ ایسٹرائیڈ زمین کی طرف آتا بھی ہے تو آج بھی سائنس نے اتنی ترقی نہیں کی کہ وہ اسے زمین کی طرف بڑھنے سے روک سکیں اور اس سے ہونے والی تباہی سے انسانیت کو بچا سکیں۔ ان ایسٹرائیڈز کا خلا میں آزادانہ طور پر گھومنا ایک قدرتی عمل ہے، اور نیچر سے لڑنا انسان کے بس کا کام نہیں ہے، اور نہ ہی قدرت اور خدا کے بنائے ہوئے نظام کو سمجھنا اتنا آسان ہے کہ سائنس قدرتی آفات کو روکنے کے لیے کوئی سد باب کر سکے۔ اب ناسا کی رپورٹ کو جاننے کے بعد آپ کو اندازہ تو ہو گیا ہوگا کہ سوشل میڈیا پر دیکھی جانے والی ایسی تمام خبریں سچائی پر مبنی نہیں ہیں کہ کوئی ایسٹرائیڈ ہماری زمین سے ٹکرانے جا رہا ہے اور اس کے ٹکرانے سے انسانیت کے خاتمے کو کوئی خطرہ ہے۔ اگر ہم ناسا کی پچھلے ریکارڈز کی بات کریں تو سائنسدانوں کے مطابق پچھلے کئی ہزار سالوں سے کوئی بھی ایسا ایسٹرائیڈ زمین کے پاس سے نہیں گزرا جس سے زمین کے تباہ ہونے کا خطرہ ہوا ہو، اور آئندہ بھی ہزاروں سالوں تک اس بات کی کوئی امید نہیں ہے۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں، اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل کے آئیکن کو کلک کر کے آل پہ کلک کیجئے تاکہ آپ کو میرے اگلے آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز ملتے رہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ کی اجازت چاہوں گا۔ آپ سب اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔